प्रोफेसर इनायत अली खान साहब अपने शोख अंदाज में आपके सामने अपना कलाम पेश कर रहे थे। कुछ थोड़ा सा तल्ख तजर्बा उनको डॉक्टरों से। इशारा मेरी तरफ था, लेकिन मैं ये अर्ज कर दूं कि डॉक्टर मैं जरूर हूं, लेकिन वो नहीं जो समझ रहे हैं। है ताल्लुक उसी तिब के पेशे से, लेकिन इस पे मुझे एक छोटा सा लतीफ़ा याद आ रहा है, ज़रूरी है सुनाना, ज़रा थोड़ा सा टाइम लूँगा। ऐसे ही एक मरीज थे, उनसे पूछा एक साहब ने कि आप काफ़ी दिन से बीमार हैं, डॉक्टर के पास गए? कहने जी गया था। कहने आप तो कायल नहीं थे डॉक्टरों के, बड़ी बुराई करते थे। कहने उसने जीना है ना, आखिर डॉक्टर ने उस पर एहसान किया था, गए थे। तो कहने उसने दवाई लिखी आपको? कहने जी लिखी। आपने खरीदी? कहने जी। कहने भाई आप तो खाते नहीं दवाइयाँ, डॉक्टरों के कायल नहीं। कहने केमिस्ट ने भी तो जीना है। तो उसने कहा आप खाई या नहीं खाई, ठीक हो गए? कहने मैंने भी जीना है, नहीं खाई। मोअज़्ज़िज़ हज़रात, अब दो बड़े मोतबर नाम अदब और खास तौर से तंज़ व मज़ाह निगारों के हवालों से ज़मीर जाफरी साहब, जिनको बाबाए ज़राफ़त का खिताब दिया, ये बैठे हैं हमारे जनाब ज़राफ़त रिसाला जो निकालते हैं ज़ियाउल हक़ क़ासिमी साहब, और दिलावर फिगार साहब को क्या खिताब दिया था आपने? शहंशाह ज़राफ़त। बहरहाल इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि दोनों ही अपने मर्तबे के पे फायक हैं, और क्योंकि ये मुशायरे हमने किए बाएजाज़ दिलावर फिगार साहब, तो कल भी ये तकरार रही कि पहले मैं पढ़ूंगा या आप पढ़ेंगे, दोनों आ गए थे। लेकिन मैं मुद्दबाना दरख्वास्त करूंगा जनाब ज़मीर जाफरी साहब से कि तशरीफ लाएं और अपना कलाम मरहमत फरमाएं। जनाब ज़मीर जाफरी साहब और वो बहुत सी नई चीजें सुना रहे हैं आजकल, मैं देख रहा हूं, लेकिन एक उनकी बड़ी मशहूर नज़म है। कौन सी? वो है हट जी, बहुत, लेकिन वो मैं दो एक से अर्ज करता हूँ। वो फरमाइश भी डॉक्टर साहब की आज पूरी, लेकिन ये दो चार शेर। जो इंसान नौए इंसानी का इस्तेसाल करते हैं, जो इंसान नौए इंसानी का इस्तेसाल करते हैं, निहायत रेशमी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जो इंसानों इंसानी का इस्तेसाल करते हैं, निहायत रेशमी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। कभी हम साल में एक मजलिस से इकबाल करते हैं, कभी हम साल में एक मजलिस से इकबाल करते हैं, फिर उसके बाद जो करते हैं वो कव्वाल करते हैं, फिर उसके बाद जो करते हैं वो कव्वाल करते हैं, फिर उसके बाद जो करते हैं। बसाए औकात मनशाही नहीं खुलता हसीनों का, बसाए औकात मनशाही नहीं खुलता हसीनों का। कमीजें सब्ज रखते हैं, दुपट्टे लाल करते हैं, कमीजें सब्ज रखते हैं, दुपट्टे लाल करते हैं। और शेर सुनिए कि ज़माने में जहां में ज़ोरो ज़र वाले, खबर वाले, असर वाले, जहां में ज़ोरो ज़र वाले,
اثر والے خبر والے عموماً دوسروں کا مال استعمال کرتے ہیں، عموماً دوسروں کا مال استعمال کرتے ہیں، عموماً دوسروں کا. اور جہاں کی تیز رفتاری کو کچھ روکا تو ہے ہم نے، جہاں کی تیز رفتاری کو کچھ روکا تو ہے ہم نے، ہمیں جو آج کرنا ہے وہ اگلے سال کرتے ہیں. جہاں کی تیز رفتاری کو کچھ روکا تو ہے ہم نے، ہمیں جو آج کرنا ہے وہ اگلے سال کرتے ہیں. میاں کا مشغلہ پوچھا تو بیوی نے یہ بتلایا، میاں کا مشغلہ پوچھا تو بیوی نے یہ بتلایا، وہ پہلے مستری تھے آج کل ہڑتال کرتے، وہ پہلے مستری تھے آج کل ہڑتال کرتے ہیں. اور ایک چھوٹی سی نظم کہ جلسوں میں بہر تقریر لیا، ناروں میں بہر ہنگام لیا، جلسوں میں بہر تقریر لیا، ناروں میں بہر ہنگام لیا، خبروں میں بہر عنوان لیا، پرچوں میں بہر پیغام لیا، جلوت میں بکوئے عام لیا، خلوت میں بروئے جام لیا، نوٹوں پہ خدا کو بھول گئے، ووٹوں پہ خدا کا نام لیا، جلوت میں بکوئے عام لیا، خلوت میں بروئے جام لیا، نوٹوں پہ خدا کو بھول گئے، ووٹوں پہ خدا کا نام لیا، اسلام کا نام تو عام لیا، اس نام سے کتنا کام لیا، اسلام کا نام تو عام لیا، اس نام سے کتنا کام لیا. وہ میں ایم اے تھا وہ کچھ بھی نہ تھا، میں کچھ بھی نہیں وہ افسر ہے، میں ایم اے تھا وہ کچھ بھی نہ تھا، میں کچھ بھی نہیں وہ افسر ہے، میں نیچے ہوں وہ اوپر ہے، میں باہر ہوں وہ اندر ہے، میں نیچے ہوں وہ اوپر ہے، میں باہر ہوں وہ اندر ہے، میں گردے ردیے دفتر ہوں وہ میرے گدیے دفتر ہے، اور کیوں نہ ہو اس کا ایک چچا جو سر تھا کبھی وہ سر پر ہے، اور میری ڈگری دم توڑ گئی جب اس نے چچا کا نام لیا، میری ڈگری دم توڑ گئی جب اس نے چچا کا نام لیا، اسلام کا نام تو عام لیا، اس نام سے کتنا کام لیا. اور اب وہ آپ کی فرمائش، وہ ایک کتاب آپ کے پاس اس میں ہے صاحب، ڈاکٹر زیدی صاحب کی فرمائش ہے. وہ عرفان نوجوان ہمارے دوست نے جی وہ بھائی یار ان کی فرمائش زیدی صاحب کی ضرور پوری کرنی ہے مجھے. ہاں وہ یہ ہے جی کہ مجھے ایک مرتبہ ایک لکڑی کا مکان، یہ فوج میں تھا تو فوجیوں کو ہٹیں ہوتی ہیں اس میں بھی رہنا پڑتا ہے لکڑی کی، تو ایک ہٹ الاٹ ہو گئی تھی تو وہ اچھی بھلی تھی، لیکن جب وہ مجھے ملی تو اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، اور محسوس ایسا ہوتا تھا کہ ضرورت کی چیز دوسری طرف چلی گئی ہے. تو وہ جو حالت ہوئی اس پہ یہ نظم میں نے لکھی اور یہ میں نے سنائی
जनरल अयूब खान को बहुत एक महफिल में, तो उन्होंने मुझे आउट ऑफ टर्न एक बंगला दिया। हाँ, इसका काम कर गई जी, काम कर गई ये। लकड़ी की निस्फ हट में बसेरा है आजकल, फिदवी बशर नहीं है बटेरा है आजकल। दो कमरियां के अर्ज है जिनमें न तूल है, दो कमरियां के अर्ज है जिनमें न तूल है। ओ जीना अगर यही है तो मरना फजूल है, जीना अगर यही है तो मरना फजूल है। जो चीज जिस जगह थी जरूरी वहीं नहीं, वो छत बेतकल्लुफी में कहीं है कहीं नहीं। आवाज जो बुलंद हुई पार हो गई, अब घर में बातचीत भी दुश्वार हो गई। और पंखे के साथ साथ है छत भी चली हुई, साथ दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। दीवार इस तरफ है तो शहतीर उस तरफ, दीवार इस तरफ है तो शहतीर उस तरफ। सब जलसा इधर है नारे तकबीर उस तरफ, जलसा इधर है नारे। और स्टोर इस तरफ तो किचन दूसरी तरफ, सब बल्ब इस तरफ टंगे हैं बटन दूसरी तरफ। शायर इधर है मशके सुखन दूसरी तरफ, रन इस तरफ बपा है बिजन दूसरी तरफ। और वो एक बागीचा था कामन, उसका हाल ये हुआ, किसने चमन की नहर लबन दूसरी तरफ, नलके का धड़ इधर है तो फन दूसरी तरफ। और बेलें बेलें उगी हुई हैं तेरे दर के सामने, और कद्दू उछल रहे हैं मेरे घर के सामने। मुर्गों का शौक है जो उधर के मकीन को, अच्छी सजा मिली है इधर की जमीन को। घबरा के पी गए कभी कलगाव के पी गए, पानी नियाज़मंद के घर आके पी गए मुर्गे। और कुछ बेवकूफ मुर्ग जो खुददार हो गए, वो शाम ही से फितना बेदार हो गए। आधा। और गाय जो पाल रखी है अतफाल के लिए, फिलहाल काम आती है भूचाल के लिए। सब रुए सुखन इधर तो सुखन दूसरी तरफ, रुए सुखन इधर तो सुखन दूसरी तरफ। और घंटी का तन इधर है तो टन दूसरी तरफ, घंटी का तन इधर है तो टन दूसरी तरफ। मेहमाने मुहतरम जो कोई आके रह गया, कुछ ऐसी शर्म आई कि शर्म आके रह गया।
کھانا جہاں دیا وہیں نہلا دیا گیا، وہ سب ٹہلا دیا گیا، کبھی لٹکا دیا گیا، ہم اس سے اور وہ جان سے بیزار ہو گیا، رشتہ تعلقات کا ہموار ہو گیا۔ اور گرمیوں میں یہ حال ہے کہ بستر ہے رہ گزار میں، بستر کے سامنے دارا پڑا ہوا ہے سکندر کے سامنے، بستر ہے رے گزار میں، بستر کے سامنے دارا پڑا ہوا ہے سکندر کے سامنے، آندھی میں رات کرتا بنیان تو گیا، اب خود بھی جانے والے ہیں سامان تو گیا، اور فرزند خیر چے جو یہاں چند ہو گئے، پیدا ہوئے ادھر کے ادھر بند ہو گئے، اور گھر میں کبھی جو بیٹھ گیا ہوں نماز میں، بچے اچھل پڑے ہیں جبین نیاز میں، بچے اچھل پڑے ہیں، اور امپرووائز ضرورت کی چیزیں بنا لی تھیں کہ کھلتا ہے ان کے غسل کا خانہ میری طرف، کھلتا ہے ان کے غسل کا خانہ میری طرف، گانا ادھر ہے وجد میں آنا میری طرف، گانا ادھر ہے وجد میں آنا، در اس طرف تو پردہ در دوسری طرف، ہر چیز الغرض ہے مگر دوسری طرف۔ شکریہ۔